बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। 30 पारा 30 डेज के सिलसिले का आज 28वां प्रोग्राम है। आज हम बात करेंगे 28वें पारे की। इसका नाम है कद समी अल्लाह। 28वें पारे में 9 सूरतें हैं जिनका हम जिक्र करेंगे। पहली सूरत है सूरत मुजादिला। हजरत खौला बिनते सौलबा रजी अल्लाह ताला अन्हा के शौहर ने उनसे कहार कर लिया, जिसका मतलब होता है कि ये औरत अपने शौहर के लिए हराम हो गई। हजरत खौला रजी अल्लाह ताला अन्हा परेशान हुई और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और अपनी फरियाद पेश की और बार बार पेश की। हर बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही फरमाते कि आप अपने शौहर के लिए हराम हो गई हो। आखिर उस औरत ने अपने रब की तरफ हाथ उठाए तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह सूरत नाजिल फरमाई, जिसमें कहार के कफारे का बयान है कि जिसके लिए एक गुलाम आजाद किया जाए या मुसलसल 2 माह के रोजे रखे जाए या 60 मिस्कीनों को खाना खिलाया जाए। इस सूरत में अगला पॉइंट है, इन आयात में बीवियों को अजियत में डालने वाले शौहरों को तंबीह की गई है कि अगर उनकी बीवियां अल्लाह से शिकायत करें तो वो सुनी जाती है और उनकी दादरसी की जाती है। फिर है अगला पॉइंट, इस सूरत में आदाब मजलिस का बयान भी है कि मजलिस में 2 आदमी आपस में सरगोशी मत करें, इससे तीसरा आदमी बदगुमान हो सकता है। अगला पॉइंट है, इस सूरत में अल्लाह ने मोहब्बत और नफरत का मयार भी बता दिया है कि अल्लाह से मोहब्बत करने वाला कोई शख्स ऐसा नहीं जिसके दिल में अल्लाह के दुश्मन के लिए मोहब्बत हो। फिर अगला पॉइंट है, सूरत मुजादिला के आखिर में मुनाफिकीन के दोहरे मयार और दोगली पॉलिसी की वजह से उन्हें हिजबुल शैतान करार दिया है और मोमिन मुसलमानों के लिए 4 इनामात का ऐलान हुआ है। नंबर 1, उनके दिलों में ईमान की पुख्तगी पैदा करती। नंबर 2, उनकी गैबी मदद की जाएगी। नंबर 3, उनको जन्नत में दाखिल किया जाएगा। और नंबर 4, अल्लाह उनसे राजी हुआ और वो अल्लाह से राजी हुए। यहाँ पर सूरह मुजादिला भी कंप्लीट होती है। अगली सूरत है सूरह हशर। इस सूरत में मदीना से यहूदियों की बेदखली का जिक्र है। जब बनु नुसैर कबीले ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को धोखे से कत्ल करना चाहा तो आपने उनका मुहासरा कर लिया। कई दिनों के मुहासरे के बाद वो लोग वहां से निकलने पर तैयार हो गए। चुनाचे उन्हें जिला वतन किया गया और ये पहली जिला वतनी थी जो खैबर की जानिब हुई। फिर हुक्म हुआ कि जो रसूल तुमको अता करे उसको ले लिया करो और जिससे रोके उससे रुक जाया करो। फिर अहले ईमान के 3 तबकों का जिक्र किया गया है। नंबर 1 मुहाजिरीन, नंबर 2 अंसार और नंबर 3 मुहाजिरीन और अंसार के बाद आने वाले अहले ईमान। अल्लाह पाक ने इस अमर का भी जिक्र किया है कि अगर कुरान को किसी पहाड़ पर नाजिल किया जाता तो वो पहाड़ अल्लाह के खौफ से रेजा रेजा हो जाता। यहाँ पर सूरह हशर भी कंप्लीट हो जाती है। अब अगली सूरत है सूरह मुम्तहना। इस सूरत में कई बातों का जिक्र है। मुसलमानों को तंबीह की गई है कि वो इस्लाम दुश्मनों से दोस्ती ना करें क्योंकि उनसे इस्लाम को हमेशा तकलीफ ही पहुंची है। जब औरतें हिजरत करके मदीना मुनव्वरा आने लगी तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया गया कि इनसे इस बात पर बैत लें कि वो शिर्क नहीं करेंगी, चोरी नहीं करेंगी, जना नहीं करेंगी, अपनी औलाद को कत्ल नहीं करेंगी और बहतान तराशी नहीं करेंगी। इसके बाद इरशाद है कि तुम्हारे लिए तुम्हारे नबी की जिंदगी बेहतरीन उसवा है। यहाँ पर सूरह मुम्तहना भी कंप्लीट होती है। अगली सूरत है सूरह साफ। अल्लाह पाक का इरशाद है कि ए ईमान वालो, वो क्यों कहते हो जो तुम करते नहीं, यानी कौलो फेल का तजाद बहुत बुरी बात है। जिहाद करने वाले अल्लाह की निगाह में महबूब है। कोई कितनी ही ताकत सर्फ कर दे लेकिन नूर इलाही यानी इस्लाम को मिटा नहीं सकता। इसके बाद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पेशीन गोई का जिक्र है। यहाँ पर सूरह सफ भी कंप्लीट होती है। अगली सूरत है सूरह जुमा। इस सूरत में जुमा की फजीलत और उसके आदाब का बयान है। एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दे रहे थे कि एक काफिला माल तिजारत लेकर आया तो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कयाम की हालत में छोड़कर चले गए, जिस पर सूरत नाज़िल हुई। अल्लाह पाक ने मोमिनों को जुमा के आदाब इरशाद फरमाए हैं कि जब जुमा की अजान हो तो फौरन जुमा की तरफ मुतवज्जो हो जाया करो, सब कारोबारी सरगर्मियां छोड़कर।
اور جب جمعہ کی نماز ادا کر لی جائے تو اپنے رب کا فضل تلاش کرنے کے لیے فوراً زمین میں ادھر ادھر بکھر جاؤ۔ اگلا پوائنٹ ہے یہود کے ان بے عمل علماء کا ذکر ہے جو توریت کو پڑھتے تو ہیں لیکن اس پر عمل نہیں کرتے، اور یہاں پر سورہ جمعہ بھی کمپلیٹ ہوتی ہے۔ اگلی صورت ہے سورہ منافقون۔ اس صورت میں اس بات کا بیان ہے کہ منافقین رسالت کی گواہی دینے میں جھوٹے ہیں، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی چال بازیوں سے ہوشیار رہنے کا حکم دیا گیا ہے۔ نیز غزوہ احد کے موقع پر رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی نے یہ کہا تھا کہ مدینہ میں ہم رہیں گے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مسلمان نہیں، عزت والے ہم ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مسلمان نہیں، نعوذ باللہ۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب اس صورت میں دیا ہے۔ اگلا پوائنٹ ہے اس صورت میں خیر کے کام میں جلدی کرنے کی ترغیب دی گئی ہے۔ ارشاد ہوتا ہے کہ اے ایمان والو، تمہارے مال اور تمہاری اولادیں تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دیں، جو ایسا کریں گے وہ بالیقین خسارے والے ہوں گے۔ یہاں پر سورہ منافقون بھی کمپلیٹ ہوتی ہے۔ اگلی صورت ہے سورہ تغابن۔ قیامت کے دن جنتی جنت میں رہتے ہوئے غبن کریں گے، وہ اس طرح کہ وہ لوگ جو جہنم میں چلے گئے ان کا بھی جنت میں گھر بنایا گیا ہے۔ اب ان کے جہنم میں جانے کی وجہ سے جنت والا گھر خالی رہے گا تو جنتی اس پر قبضہ جما لیں گے۔ اسی وجہ سے اس دن کا ایک نام یوم تغابن بھی پڑ گیا۔ مومنین کو متنبہ کیا گیا ہے کہ تمہاری بیویوں اور تمہاری اولادوں میں سے بعض تمہاری دشمن ہیں، تمہیں ان سے چوکنا رہنے کی ضرورت ہے۔ یہاں پر سورہ تغابن بھی کمپلیٹ ہوتی ہے۔ اگلی صورت ہے سورہ طلاق۔ اس صورت میں طلاق کے بعض مسائل کا بیان ہے، مختلف قسم کی عورتوں کی عدت کا بیان کہ نابالغہ اور عائسہ کی عدت 3 ماہ، حمل والیوں کی عدت وضع حمل، بوڑھی عورتوں کی عدت 3 ماہ جبکہ عام عورت کی عدت 3 حیض ہے۔ یہاں تقوی اختیار کرنے کے فوائد کا بھی ذکر کیا گیا ہے کہ متقیوں کو پریشانی سے نجات ملے گی اور بے حساب رزق ملے گا۔ یہاں پر سورہ طلاق بھی کمپلیٹ ہوتی ہے۔ اگلی صورت ہے سورہ تحریم۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معمول تھا کہ آپ حضرت زینب بن جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کچھ دیر ٹھہرتے اور وہاں شہد پیتے۔ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہاں معمول سے زیادہ ٹھہرنے سے روکنے کے لیے ایک اسکیم تیار کی کہ ان میں سے جس کے پاس بھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے تو وہ یہ کہے کہ ان سے مغافیر کی بو آ رہی ہے۔ چنانچہ انہوں نے ایسا ہی کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے تو زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر سے صرف شہد پیا ہے، اب میں قسم کھاتا ہوں کہ یہ نہیں پیوں گا۔ اس پر یہ صورت نازل ہوئی کہ جو چیزیں آپ پر حلال ہیں ان کو حرام نہ کیجیے۔ پھر 2 جہنمی عورتوں کا بیان ہے، اور یہ دونوں 2 نبیوں حضرت نوح علیہ السلام اور حضرت لوط علیہ السلام کی بیویاں ہیں، اور ان کو کافروں کے لیے مثال پیش کیا گیا ہے۔ اور مومنین کے بھی 2 عورتوں کی مثال پیش کی گئی ہے، ایک فرعون کی بیوی حضرت آسیہ اور دوسری حضرت مریم علیہ السلام کہ وہ جنتی ہیں۔ وما علینا الا البلاغ۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا 28واں پارہ بھی کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پاک کو پڑھنے، اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا میں یاد رکھیے گا اور بیماروں کے لیے بہت دعا کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔